जिस तरह की मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल थी, वहाँ पे जंग के शोले जिस तरह से बुलंद हो रहे थे, जंग खतरनाक समझ जाती हुई नजर आ रही थी। लेकिन ट्रंप की तरफ से अचानक से ऐलान कर दिया गया कि 5 रोज के लिए हमले बंद हैं। कुछ लोगों की तरफ से कहा जाता है कि ये अमन की तरफ एक बहुत बड़ा कदम है, और कुछ लोग कहते हैं कि ये ट्रंप की तरफ से दिया गया चकमा है, उनकी तरफ से दिया गया फरेब है, किसी वक्त भी वो हमले कर सकते हैं। बहरहाल ये एक अलग मौजू है। जिस तरह से मशरिक़ वस्ती बदअमनी की जंग में जल रहा था, अमेरिका की तरफ से, इसराइल की तरफ से ईरान पर हमले किए गए और ईरान ने उसका जवाब दिया। अब ट्रंप की तरफ से आर्जी जंग बंदी हो चुकी है और ये सूरत हाल लगता है कि मुस्तकिल जंग बंदी की तरफ जाएगी। पाकिस्तान के मीडिया की तरफ से बताया गया है कि 2 ही शख्सियत इस हवाले से सरगर्म हैं, सबसे ज़्यादा सरगर्दा हैं, और वो हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं और दूसरे फील्ड मार्शल साहब आसिम मुनीर हैं। बल्कि इनको आप पहला ये कह लीजिए कि सरगर्म शख्सियात में से फील्ड मार्शल साहब सबसे आगे हैं। अमेरिका की तरफ से भी इसका एतराफ़ किया गया है और शहबाज शरीफ साहब की तरफ से तो ये भी दावत दे दी गई है कि हम मुज़ाकरात करवाने के लिए तैयार हैं। तो शहबाज शरीफ साहब की तरफ से क्या कहा गया, आर्मी मीडिया क्या कहता है, सूरत हाल दरअसल है क्या, इस हवाले से हमने बात करनी और मामलात कैंप डेविड मुआहदे की तरफ पर जाते हुए आगे नजर आ रहे हैं, उस पर भी हमने बात करनी है। पहले आपके सामने ये रख देते हैं कि किस तरह से शहबाज शरीफ साहब की तरफ से ऐसी पेशकशें की जा रही हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मशरिक़ वस्ती में जारी तनाज़े के जामे हल के लिए मुज़ाकरात की कोशिशों का खैर मकदम करते हुए कहा है कि पाकिस्तान इन मुज़ाकरात की मेज़बानी को अपने लिए एजाज़ समझता है। एक्स पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म ने कहा कि अमेरिका और ईरान की रजामंदी से मशरूत पाकिस्तान बामानी और नतीजा खेज़ मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार है और इसको अपने लिए बायस एजाज़ समझता है ताकि जारी तनाज़ा के जामे हल तक पहुंचा जा सके। अमेरिकी सदर ट्रंप ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बयान अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर कर दिया। शहबाज शरीफ ने बयान में डोनाल्ड ट्रंप, अब्बास अरागची और स्टीव विटकॉफ को टैग किया था। अमेरिका ईरान जंग बंदी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों के लिए सदर ट्रंप और आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की टेलीफोन गुफ्तगू की तस्दीक की है। तर्जमान व्हाइट हाउस ने स्टीव विटकॉफ और जेड कुशनर के दौरान पाकिस्तान के सवाल पर कहा कि ये हसास सफारती बातचीत है, क्या सराय को हतमी नहीं समझना चाहिए, व्हाइट हाउस के ऐलान का इंतजार करना चाहिए। बाकी अमेरिका के 15 निकात ईरान को पहुंचा दिए गए हैं और ईरान की तरफ से भी 6 शराइत सामने आ गई हैं। पहले आपके सामने रख देते हैं कि ये शराइत कौन सी हैं। बरतानवी खबर एजेंसी के मुताबिक ईरान ने दोबारा हमले न करने की जमानत मांगी है। ईरान ने कहा है कि जंग के दौरान होने वाले नुकसानात का मुआवजा फराहम किया जाए। आप हुर्मुज़ के लिए नए कानूनी रजीम पर अमल, खित्ते में अमरीकी फौजी अड्डों की बंदिश, अमरीका इसराइल को पीछे धकेलने और ईरान मुखालिफ मीडिया ऑपरेटिव की मुल्क बर्दरी भी शामिल है। ये आपके सामने 6 शराइत ईरान की रख दी। अब जरा चलते हैं अमरीका की तरफ से जो 15 पॉइंट ईरान को पहुंचाए गए हैं वो कौन से हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अमरीका की जानब से 15 निकाती मनसूबा पाकिस्तान के जरिए ईरान तक पहुंचाया गया है, जिसने अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की मेज़बानी की पेशकश कर रखी है। इस मुजवज़ा मंसूबे में ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतल्लिक़ सख्त शराइत शामिल हैं। मंसूबे के तहत ईरान को अपनी तमाम मौजूदा जौहरी सलाहियत ख़त्म करना होगी और ये यकीन दहानी कराना होगी कि वो मुस्तक़बिल में जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश नहीं करेगा। ईरान में मौजूद नतंज़, इस्फ़हान और फर्दों के जौहरी मराकज़ को बंद करके तबाह किया जाएगा, जबकि अफसुदा यूरेनियम को एक तयशुदा मुद्दत के अंदर जौहरी तवानाई के आलमी इदारे इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के हवाले किया जाएगा। इस मंसूबे में यह भी कहा गया है कि ईरान अपने इलाके इत्तेहादी गुरोहों की माली और अस्करी मदद बंद करेगा और आबनाए हुर्मुज़ को हर किस्म की रुकावट से आज़ाद रखा जाएगा। ईरान के मिसाइल प्रोग्राम के बारे में फैसला बाद में किया जाएगा, ताहम उसकी हदूद और तादाद को महदूद करने की तजवीज़ दी गई है और इसे सिर्फ दिफाई मकासद तक महदूद रखने की बात की गई है। इसके बदले में ईरान पर आए तमाम इक़्तिसादी
انفرادی پابندیاں ختم کرنے، اقوام متحدہ کی ممکنہ پابندیوں کے دوبارہ نفاذ کے خطرے کو ختم کرنے اور ایران کو بوشہر میں پرامن جوہری منصوبہ مکمل کرنے کے لیے مدد فراہم کرنے کی پیشکش کی گئی ہے۔ اب تک کی سامنے آنے والی اطلاعات کے مطابق ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنئی نے امریکہ سے مذاکرات کی حمایت کر دی ہے۔ آل عربیہ ٹی وی نے دعویٰ کیا ہے کہ سپریم لیڈر نے مذاکرات کی حمایت کی ہے، جبکہ ٹرمپ کے اعلان کے بعد ایرانی حکام نے کسی قسم کے مذاکرات سے انکار کر دیا تھا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا تھا کہ امریکہ کے ایران کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں اور جلد ایک حتمی معاہدے کی طرف پہنچا جا سکتا ہے۔ عالمی میڈیا نے اپنی رپورٹوں میں یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کے لیے اسلام آباد میں بیٹھک لگے گی اور اس تنازع میں پاکستان کی سفارتی اہمیت بہت بڑھ گئی ہے۔ یہ پاکستانی میڈیا کی طرف سے دی گئی خبر ہے کہ عالمی میڈیا میں یہ کچھ کہا جا رہا ہے۔ یہ صورتحال سامنے آنے کے بعد ہماری توجہ کیمپ ڈیوڈ معاہدے کی طرف چلی گئی اور اسی طرز پر پاکستان میں بھور بن معاہدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پہلے آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ کیمپ ڈیوڈ معاہدہ تھا کیا معاہدہ تھا، کب ہوا، کیسے ہوا اور کیوں ہوا، اور اس کو اس کے ساتھ ہم کس طرح سے ملا رہے ہیں، پہلے وہ ذرا ملاحظہ کر لیجئے۔ کیمپ ڈیوڈ معاہدہ 1978 ستمبر میں جیمی کارٹر کی کوششوں سے مصر اور اسرائیل کے مابین ہوا تھا۔ مصری صدر انور السادات اور اسرائیلی وزیر اعظم مناہم بیگن کے درمیان ستمبر 1978 میں کامیاب مذاکرات ہوئے، جن کا نتیجہ کیمپ ڈیوڈ معاہدے کی صورت میں نکلا تھا۔ ان معاہدوں پر 17 ستمبر 1978 کو واشنگٹن میں دستخط ہوئے اور مارچ 1979 میں ان معاہدوں کے نتیجے میں اسرائیل اور مصر کے درمیان امن معاہدہ ہوا، جس کے نتیجے میں ان دونوں ممالک کے درمیان 31 سالہ جنگ کا خاتمہ ہو گیا۔ ان معاہدوں کی وجہ سے 1978 کا نوبل امن انعام بیگن اور سادات کو مشترکہ طور پر ملا تھا، جبکہ 1979 میں اسرائیل اور مصر کے درمیان امن معاہدے کے تحت اسرائیل نے سینا کا پورا علاقہ مصر کو واپس کر دیا، جبکہ مصر نے اسرائیل کو تسلیم کرتے ہوئے اس کے ساتھ سفارتی اور تجارتی تعلقات قائم کیے۔ اس جنگ میں چونکہ مصر کا پلڑا بھاری تھا، اس لیے معاہدہ مصر کی شرائط پر ہی ہوا تھا۔ یہ آپ کے سامنے رکھ دیا کیمپ ڈیوڈ معاہدہ، جس طرح سے ہمارے فیلڈ مارشل صاحب اور ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سرگرم نظر آتے ہیں۔ لگتا ہے کہ پاکستان میں اسی طرز پر ایک معاہدہ ہونے جا رہا ہے، اور اسلام آباد میں جس طرح سے کہا گیا کہ بیٹھک ہونے جا رہی ہے، جس طرح سے آپ کے سامنے رکھا کہ ہمارے میڈیا کی طرف سے کہا گیا ہے کہ عالمی میڈیا کہتا ہے کہ اسلام آباد کی اہمیت بڑی بڑھنے والی ہے اور اسلام آباد میں یعنی پاکستان میں بیٹھک ہوگی۔ اس کو تھوڑا سا آگے بڑھائیں تو ہم اس کو لے جائیں گے کیمپ ڈیوڈ معاہدہ جس طرح سے کیمپ ڈیوڈ میں ہوا تھا، اس مقام پر ہوا تھا، اسی طرح سے پاکستان میں بھی ایسا ہی معاہدہ ہونے جا رہا ہے۔ اس میں ظاہر ہے جس طرح سے جیمی کارٹر کی طرف سے مصر کے صدر کو وہاں پہ بلایا گیا اور اسرائیلی وزیر اعظم کو وہاں پہ بلایا گیا، جس طرح سے ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کی اور ہمارے وزیر اعظم کی تعریفیں امریکی میڈیا کی طرف سے کی جا رہی ہیں، عالمی میڈیا کی طرف سے کی جا رہی ہیں، اور یہ ہمیں ہمارا پاکستان کا میڈیا بتا رہا ہے۔ تو یہ لوگ پاکستان میں لے کے آئیں گے، کس کو لے کے آئیں گے؟ نیتن یاہو کو لے کے آئیں گے۔ جس طرح سے کیمپ ڈیوڈ معاہدے میں بیگن کو لے جایا گیا تھا، اسرائیلی وزیر اعظم کو لے جایا گیا تھا، اسی طرح سے پاکستان میں بھور بن میں آپ کو نیتن یاہو آتے ہوئے نظر آئیں گے، اور ان کے ساتھ ساتھ صدر ٹرمپ صاحب بھی یہاں پہ آئیں گے، اور پزشکیان ایران کے صدر وہ بھی پاکستان میں آئیں گے، اور کیمپ ڈیوڈ معاہدے کی طرز پر بھور بن معاہدہ پاکستان میں ہوگا۔ اور پاکستان جس طرح سے ہماری قیادت کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ مشرق وسطیٰ کی جنگ کے شعلے بہت بلند ہو رہے تھے، ان کو سرد کرنے کے لیے ہماری قیادت کی طرف سے بڑی کوششیں کی گئی ہیں۔ اسی طرح سے کیمپ ڈیوڈ معاہدے کی طرز پر بھور بن معاہدہ بھی پاکستان کے حصے میں کریڈٹ اس کا آئے گا کہ پاکستان کی قیادت کی طرف سے یہ معاہدہ کرا دیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔